औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हम सूरह अनआम का तर्जुमा तिलावत कर रहे हैं और आयत नंबर 19 पर हैं। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, पूछो किसकी गवाही सबसे बढ़कर है। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि ए नबी, इनसे पूछो कि सबसे बढ़कर गवाही किसकी है। फिर आगे अल्लाह ताला इस आयत को कंटिन्यू करके बता रहे हैं, कहो अल्लाह गवाह है मेरे और तुम्हारे दरमियान। यानी पहले गवाही पूछी जा रही है, पूछ कर फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क्योंकि सबसे बढ़कर गवाही तो अल्लाह की होती है। फिर अल्लाह ताला इसी आयत को आगे यूं कंटिन्यू कर रहे हैं कि इनको कहो कि अल्लाह जिसकी सबसे बढ़कर गवाही है वो तुम्हारे और मेरे दरमियान गवाह है। अभी ये गवाही जो पूछी जा रही है और गवाही दी जा रही है अल्लाह ताला की कि अल्लाह ही गवाह है, अल्लाह को गवाह बनाया जा रहा है, तो फिर वो क्यों बनाया जा रहा है, वो भी जवाब इसी आयत के अंदर ही दिया गया है। इसी को अल्लाह ताला यूं आयत को कंटिन्यू फिर कर रहे हैं, और वही किया गया है मेरी तरफ ये कुरान ताकि तंबीह करूं तुम्हें मैं इससे और हर उस शख्स को जिस तक ये पहुंचे। यानी ये गवाही इस वजह से बनाई जा रही है कि ये जो कुरान मुझ पर नाजिल किया गया है ये अल्लाह ताला की तरफ से है, और ये अल्लाह ताला ने जो अहकाम इसमें बताए हैं उन अहकामों को अल्लाह ताला ने ये वजाहत के साथ बताया है कि ये इस तरीके पे काम करना है, इस तरह चलना है आपने। इसमें तंबीह हैं, और उस शख्स को भी जिस तक ये पहुंचेगा, यानी जिस जिसने ये कुरान सुना उसको वो तंबीह मिल गई। वो बात माने या ना माने वो अलग चीज है, लेकिन उसको आगाही मिल गई है कि अल्लाह ताला ने अपनी वही के जरिए जो नबी पर उतारी थी वो क्यों उतारी थी, उसमें क्या अहकामात बताए थे कि बंदों ने क्या करना है। अभी बंदे अगर जानबूझकर उसको डिनाई करें, उनको ना माने, तो इसमें बंदों की गलती है। अल्लाह ताला ने मुतनब्बह कर दिया। फिर आगे इसी आयत के अंदर अल्लाह ताला एक और बात भी बता रहे हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, कह दो, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर फरमाया जा रहा है कि कह दो तुम गवाही देते हो कि अल्लाह के सिवाय और भी आका हैं। कि कह दो कि मैं तो ऐसी गवाही नहीं देता। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप कह दो कि मैं तो ऐसी गवाही नहीं देता कि अल्लाह ताला के सिवाय कोई और भी आका है। आका तो सिर्फ अल्लाह ही है। आप समझ रहे हो तो समझ लो, यानी आका सिर्फ एक ही है, वो जो अल्लाह है। फिर आगे फरमाया जा रहा है कि कह दो कि सही बात यही है कि वो ही अकेला आका है। यानी आप उनको बताओ कि बिल्कुल ठीक बात, सही बात यही है कि जो आका है वो एक अकेला अल्लाह ही है, अल्लाह के अलावा कोई आका नहीं है। ये कौन बता रहा है? कुरान बता रहा है कि एक ही आका है, वो अकेला आका अल्लाह है। ना पीर आका है, ना पैगंबर आका है, ना अली आका है, ना कोई आपका बनाया हुआ वली आका है। एक ही आका है, एक ही, वो अकेला अल्लाह ही है। अल्लाह के सिवा कोई आका नहीं। उसी का हुक्म चलेगा, उसी की बातें चल रही हैं, सब कुछ उसी का ही है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और कह दो कि बेशक मैं बेजार हूं उस शिर्क से जिसमें तुम मुब्तला हो। यानी अल्लाह ताला इस बात को कि आप किसी और को आका समझो, इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इनको कह दो कि मैं उस शिर्क से बेजार हूं जो तुम कर रहे हो। यानी किसी और को आका समझना यह शिर्क है, और यही ये आयत बता रही है। लिहाजा किसी को शक हो तो ये सूरह अनआम की आयत नंबर 19 को फिर अच्छी तरह पढ़ लें। मैं आपको कंप्लीट इसका तर्जुमा बता रहा हूं। फिर दोबारा, पूछो किसकी गवाही है सबसे बढ़कर। कहो अल्लाह गवाह है मेरे और तुम्हारे दरमियान
اور وہی کیا گیا ہے میری طرف یہ قرآن تاکہ تنبیہ کروں تمہیں اس سے اور ہر اس شخص کو جس تک یہ پہنچے، یعنی قرآن یہ پہنچے۔ کیا تم گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی آقا ہے؟ کہہ دو کہ نہیں دیتا میں ایسی گواہی، یعنی آپ گواہی دیتے ہو تو دے دو، میں ایسی گواہی نہیں دیتا۔ کہہ دو کہ صحیح بات یہی ہے کہ وہی ہے اکیلا آقا، یعنی آپ بتا دو کہ اکیلا آقا وہی ہے، اللہ ہے، اور بے شک میں بیزار ہوں اس شرک سے جس میں تم مبتلا۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وہ لوگ جنہیں دی ہے ہم نے کتاب وہ پہچانتے ہیں اس بات کو جیسے پہچانتے ہیں اپنے بیٹوں کو۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جن کو میں نے یہ کتاب دی ہے نا، جس طرح یہودی ہے، نصارہ ہیں، یا وہ جو اہل کتاب ہیں، یہ بات اس طرح جانتے ہیں جس طرح بیٹوں کو پہچانتے ہیں وہ لوگ۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے کوئی مشرکانہ کام نہیں رکھا ہے اپنے میں، ہر قوت اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ خود ہی کرتے ہیں جس طرح چاہے، کسی کے کہنے سے اللہ تعالیٰ نے کچھ نہیں کرنا۔ تو یہ بات اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اہل کتاب جو ہیں جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ اہل کتاب ہی ہیں۔ اہل کتاب اس طرح اس بات کو جانتے اور پہچانتے ہیں جس طرح اپنے بیٹوں کو بندہ جانتا پہچانتا ہے نا، اس بات کو وہ اسی طرح جانتے ہیں۔ لیکن جو لوگ خسارے میں ڈال چکے ہیں اپنے آپ کو وہ اس سے نہیں مانتے، یعنی جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالنا ہوتا ہے، نقصان میں ڈالنا ہوتا ہے، وہ یہ بات نہیں مانتے۔ ان کے آگے کتنا بھی آپ کچھ کر لو وہ اس بات کو نہیں مانیں گے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور کون ہے بڑا ظالم اس سے جو بہتان باندھے اللہ پر جھوٹا یا جھٹلائے اللہ کی نشانیوں کو۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھے، جھوٹی باتیں کہے اور اللہ تعالیٰ کے نام کر دے کہ اللہ نے یہ فرمایا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تو اسی کی بات ہی نہیں کی ہوگی۔ یا پھر اللہ تعالیٰ کی جو آیات ہیں، نشانیاں ہیں، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سمجھانا چاہ رہا ہوتا ہے، اس کو نہ مانے، ان کو جھٹلائے۔ ان میں اللہ تعالیٰ نے دونوں کو بندوں کو ملیا میٹ کر کے رکھ دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ پر جو جھوٹ باندھے نا، جو بات اللہ تعالیٰ نے نہ کہی ہو اور وہ بات بتائے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے کہی ہے، اس طرح اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے بڑا ظالم کہا ہے۔ اور جو اللہ تعالیٰ کی جو حقی صحیح بات ہے، جو بتائی ہوئی بات ہے، اس کو بھی نہ مانے کہ نہیں اللہ تعالیٰ نے تو ایسا بات ہی نہیں کی ہے، اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے بڑا ظالم قرار دیا ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ پہ جھوٹ بھی نہیں باندھنا چاہیے، اور وہ بات جو اللہ تعالیٰ نہ کہی ہو اور وہ اللہ تعالیٰ کے نام کر دی جائے وہ بھی غلط ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے کہی ہو وہ بات کرنی چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ اسی آیت کو یعنی آیت نمبر 21 کو ایسے کنکلوڈ کر رہے ہیں، یقیناً نہیں فلاح پاتے ایسے ظالم۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں پھر جو یہ کام دونوں کر رہے ہیں نا لوگ، اے ظالم ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بخشے گا نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسوں کو اللہ تعالیٰ فلاح نہیں دیتا، کامیاب نہیں کرتا۔ جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھے یا جو اللہ تعالیٰ کی حقیقی آیات کو بھی نہ مانے، دونوں کو اللہ تعالیٰ فلاح نہیں دے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور جس دن ہم اکٹھا کریں گے ان سب کو، پھر پوچھیں گے ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا تھا، یعنی پھر جو مشرکانہ کام کر رہے تھے،
जिन्होंने पीर और पैगंबरों को अपना औलिया और आका बना लिया था, जो इस तरह की बनावटी और घड़ी हुई बातें बयान कर रहे थे, उनसे अल्लाह ताला फिर पूछेंगे कि कहां है तुम्हारे वो शरीक जिनको आप आका समझते थे, ये वो आका कहां है, अब पेश करो। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फिर नहीं होगा उनके पास कोई फरेब सिवाय इसके कि कहें अल्लाह की कसम जो हमारा रब है, हम मुशरिक न थे। फिर वो अल्लाह ताला की अपनी कसम खाकर कहेंगे कि या अल्लाह आपकी कसम है कि हम मुशरिकाना काम नहीं कर रहे थे। अभी भी देखें कि अल्लाह ताला के सामने वो कह रहे हैं कि हमने ऐसा तो काम ही नहीं किया। जो अल्लाह ताला के सामने इस तरह की कसम खाएंगे तो आप और हमसे क्या समझेंगे वो लोग। बस जिसको अकाल अल्लाह ताला अता फरमाए और जिसको सही रास्ते पर लगने की तौफीक अता फरमा दे। बाकी बंदों की भीड़ में आप ये मत समझें कि बंदों की भीड़ें जो है ना वो सही रास्ते पे होती हैं, ये नहीं होता। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, देखो कैसा झूठ बोला उन्होंने। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये झूठ बोल रहे हैं, देखो कैसा झूठ बोला है अपने बारे में, और गुम हो गए इनके तमाम बनावटी आका। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये इन्होंने झूठ बोला है अपने बारे में कि हम मुशरिक न थे, ये मुशरिक ही थे, मुशरिकाना काम कर रहे थे और इनसे गुम हो गए। इनको अभी वो राहें नहीं मिल रही हैं। ये बनावटी आका जो इन लोगों ने बनाए हुए थे ना, ये सारे इनसे गुम हो गए हैं। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और इनमें बाज ऐसे हैं जो कान लगाकर सुनते हैं तुम्हारी बातें, लेकिन डाल रखे हैं हमने इनके दिलों पर पर्दे कि ना समझ सके वो इसको, और उनके कानों में गिरानी डाल दी गई है, और अगर देख लें तमाम निशानियां तो भी न ईमान लाए इन पर। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये आप की बातें कुछ लोग इस तरह सुन रहे होते हैं कि ये इनको कोई बात समझ नहीं आ रही होती है। जिस तरह एक बंदा अजीब नजरों से नहीं किसी को देख रहा होता है या सुन रहा होता है कि पता नहीं ये क्या बात कर रहा है, किस तरह की बात कर रहा है। फरमा रहे हैं कि इनके दिलों पर फिर वो अल्लाह ताला पर्दे डाल देते हैं कि इनको फिर बात समझ नहीं आती है, और इनके कानों के अंदर गिरानी डाली जाती है कि वो बात को सुन भी ना सके अच्छी तरह से। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये इनके सारी निशानियां जो आयात हैं वो उनको अगर दिखाई भी जाएं तो भी वो उस पर ईमान नहीं लाएंगे। फिर अल्लाह ताला आगे फरमा रहे हैं, यहां तक कि जब आते हैं तुम्हारे पास तो झगड़ते हैं तुमसे। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि ये आपके पास आते हैं तो तुमसे झगड़ते हैं, और कहते हैं वो लोग जिन्होंने फैसला कर लिया है इनकार का, नहीं है बातें मगर पहलों की सिर्फ कहानियां हैं। फिर वो आगे आके हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं, क्या कहते हैं कि ये जो आप बातें बता रहे हो ना, ये कुछ भी नहीं है, जो पहले लोग गुजर गए ना उनकी आप कहानी हमें सुना रहे हो। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और ये रोकते हैं लोगों को इसके मानने से। यानी ये ना खुद मान रहे होते हैं इस बात को, कुरान को, बल्कि लोगों को भी रोकते हैं कि ये बातें ना मानो, और दूर भागते हैं इससे यानी कुरान से, और नहीं हला करते मगर वो अपने आप को, मगर इनको इसका शऊर नहीं। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये दूर भागते हैं कुरान से, कुरान के आयतों को नहीं मानते, उस पर अमल नहीं करते, और ये खुद को हलाकत में डाल रहे हैं।
کہ بلک سامنے آ گئی ہے ان کے وہ حقیقت جسے چھپاتے تھے یہ اس سے پہلے، اور اگر واپس بھیج دیے جائیں گے تو پھر وہی کریں گے جس سے منع کیا گیا تھا انہیں، اور یقیناً یہ سخت جھوٹے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وہ حقیقت اس کے سامنے آ گئی ہے، وہ دوزخ ان کو سامنے نظر آ گئی ہے ابھی، کیونکہ وہ حقیقت کو پہلے جانتے نہیں تھے، اب یہ ان کو جان چکے ہیں۔ لیکن اگر ہم ان کو پھر اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم ان کو واپس دنیا میں بھیجیں گے تو پھر بھی یہ وہی کام کریں گے، کیونکہ وہ پھر وہی لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ہم نے خواب دیکھ لیا تھا، ایسا تو کچھ ہے نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ انسان کی تخلیق کو جانتا ہے کہ اس نے کیا کام کرنے ہیں۔ جو لوگ یہاں مان کے جائیں گے وہی لوگ مانیں گے ادھر بھی، جن لوگوں نے یہاں بالکل نہیں ماننا انہوں نے وہاں بھی نہیں ماننا۔ کتنی بار وہ آتے جاتے رہے، اللہ تعالیٰ ان کو واپس بھیج بھی دے، لیکن واپس آ گئے پھر وہی کام کریں گے، کہیں گے نہیں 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 ہم نے تو دیکھا، پتہ نہیں خواب دیکھ لیا تھا، پتہ نہیں کیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جن کاموں سے ان کو منع کیا گیا تھا نا پھر بھی وہی کریں گے، یہ یقیناً سخت جھوٹے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ بالکل جھوٹے لوگ ہیں، یہ جھوٹ ہی بول رہے ہوتے ہیں۔ تو لہذا ناظرین ہم یہ ویڈیو آیت نمبر 28 پر کنکلوڈ کر رہے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ آیت نمبر 29 میں کیا فرما رہے ہیں ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ جزاک اللہ۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور کاش تم دیکھ سکتے وہ وقت جب کھڑے کر دیے جائیں گے یہ لوگ دوزخ پر اور کہیں گے کاش ہم واپس بھیج دیے جائیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں انہی کاموں کی وجہ سے ہم نے ان کو دوزخ کی طرف لے جانا ہے، اور جب یہ دوزخ کی طرف کھڑے کر دیے جائیں گے نا تو وہ پھر یہ دعا مانگیں گے یا اللہ کاش آپ ہمیں پھر دنیا میں واپس لے جاؤ کہ ہم سیدھے کام کریں گے، اب ہم ان کو آقا نہیں تسلیم کریں گے، ان کو کچھ نہیں مانیں گے، ہم آپ ہی کے کہنے کے مطابق کام کریں گے، اور نہ جھٹلائیں گے اپنے رب کی نشانیوں کو۔ یعنی ہم اس وقت اپنے رب کی جو آیات تھی، نشانیاں تھی، جو سمجھانا تھا، اس کو جھٹلائیں گے نہیں، اسی طریقے پہ کام کریں گے۔
اور شامل ہو جائیں گے ایمان والوں میں سے، یعنی پھر ہم اپنے آپ کو شامل کریں گے ان لوگوں میں سے جنہوں نے ایمان لایا تھا۔